अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक उस्मान पिजन ऑनलाइन। उम्मीद है आप सब भाई खैर खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे, मज़े में होंगे। तो जो भाई चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक इजीली पहुंचे और आप वीडियो वॉच कर सकें। जी दोस्तों, आज हम मौजूद हैं धर्मपुरे में और हमारे साथ मौजूद हैं जी मलक रियासत साहब। और बैठे हुए थे मलक साहब के पास, तो मैंने कहा चलें 3-4 दिन हो गए हैं वीडियो नहीं बनाई, तो आज चलें वीडियो भी बना लेते हैं और मलक साहब के साथ गपशप भी कर लेते हैं। तो चलते हैं मलक साहब की तरफ। जी अस्सलाम वालेकुम मलक साहब। वालेकुम अस्सलाम। मलक साहब क्या हाल है, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह जोई साहब, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मलक साहब सर्दी नहीं लग रही? नहीं यार, आपको लग रही है। मौसम तो बड़ा मजेदार है, आपको पता है फिर। हाँ ऐसे ही है, तबीयत शबीयत थोड़ी डाउन हुई थी ना इसलिए। और हाँ, मलक साहब सुनाए कबूतरबाजी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मलक साहब, माशाल्लाह मैं आके देखता हूँ यहाँ पे, माशाल्लाह आपने बड़ी सफाई सुथराई रखी हुई है। तो बहुत सारी जगह पे मैं गया हूँ, बहुत सारे उस्ताद कराम के पास भी, बहुत सारे उस्ताद कराम कहते हैं कि यार जो ये मौसम चेंज हो रहा है, हम्म, तो गर्मियों में आप सफाई का ख्याल रखा करें, सर्दियों में आप सफाई थोड़ी ना कोशिश किया करें कि कम किया करें। तो नहीं आपका क्या इसमें? यार, पहले तो सब दोस्तों को, देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको सेहत तंदुरुस्ती दे, सब कबूतर परवरों के कबूतरों की भी अल्लाह सेहत दे, और आमीन। सब हमारे भाइयों को भी अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती दे। ऐसे ही है। और मेरे उस्ताद हैं, उस्ताद चौधरी अकरम शदाद यूएसए वाले, नाम ही काफी है। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी। अच्छा। तो ये सब बात ये है, छोटी सी मैं आपको बात बताऊं, सफाई में ही खुदाई है। ठीक है बेशक। ना? और ये मेरे ख्याल में यार, बड़े उस्ताद तो ये नहीं कहते कि भी सर्दियों में सफाई करें। अभी तो मौसम आया नहीं है, हम्म। कबूतर तो आप बहुत गर्म है। हाँ जी। वो उन दिनों में होता है जिन दिनों में ओस गिरती है। अभी तो हम्म। कबूतरों का मौसम नहीं है, देखे ना, कबूतरों के बच्चों के घरे पकड़े हैं अभी तक। ऐसे ही है। मच्छरों का मौसम है, अभी जब मच्छर। सर्दी आएगी मच्छर खत्म हो जाएगा। ठीक मैंने है। आपके सामने मच्छरदानियां चलाई नहीं अंदर, ऐसे ही है। फिर भी मच्छर जो है ना वो हमला कर देते हैं। हम्म। तो ठीक है, जब सर्दियां आती है ना, विंडो की सफाई तो करनी चाहिए। अंदर के खुडों की सफाई कई लोग नहीं करते, लेकिन हम वो भी कर देते, क्योंकि मेरे टायर लगी हुई खुडे के अंदर हाँ सारी। जी। मैं ऐसे करके नैना मार दो, सफाई कर दो। और यार मैंने कौन सा बादियां लगाई हुई है या मैंने माफत रखे हुए हैं, हम्म। बेईमान। हम्म। फिर सफाइयां ना करे, मैंने खुद ही करनी होती है, तो मैं अच्छा। सफाई कर लेता हूँ। हाँ जी, नहीं मलक साहब, ये ब्रीडिंग के लिहाज से भी अगर सफाई करनी चाहिए करनी आपको। चाहिए, कर ध्यान देखो, सफाई करनी चाहिए। सफाई करनी चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। आप क्लीन शेप रखते हैं, मैं भी रखता हूँ। हम्म। यहाँ तक मेरे बाल आते हैं, कुछ नहीं होता। जब ज्यादा आते हैं ना, मुझे खारिश होनी शुरू हो खारिश जाती हो है। जाती है। ऐसा ही है ना? ऐसे ही, ऐसे ही है। तो बस यही बात है कि सफाई रखनी चाहिए भाई, सफाई के बगैर गुजारा नहीं है। बिल्कुल सही है। मैं ना कल एक इंटरव्यू सुन रहा था, तो उस्ताद मलिक मोहम्मद खोखर साहब का, अच्छा, माशाल्लाह। तो उन्होंने भी अपने एक इंटरव्यू में यही कहा है कि यार मौसम बदल रहा है, तो मैं तो अपने केजेस की सफाई सर्दियों में भी रखता हूँ। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल अच्छा तो कहा उस्ताद जी। बड़े अच्छे ब्रीडर माशाल्लाह उनके पास परिंदे हैं, और माशाल्लाह मुझे उनके परिंदे अभी तक की हिस्ट्री में जितने भी मैंने परिंदे देखे ना ब्रीडर, बिल्कुल। उनके उनसे अच्छे परिंदे मैंने किसी के पास नहीं देखे। हाँ जी, उनका नाम है एक। तो माशाल्लाह, तो उनकी वीडियो मैं देख रहा था, और बाकी एक सामने एक और वीडियो आ गई, ठीक है, उसके ऊपर एक बड़े उस्ताद है, मैं नाम नहीं लूंगा, वो ये बात कर रहे थे, तो इसलिए मैंने आपसे ये कि सवाल सफाई नहीं करनी तो चाहिए। भाई सर्दियों जैसे अब मौसम बदल रहा है ना, आप सफाई ना करें। यार मोस्टली ऐसा होता है, किसी ने कापते बनाई हुई है, किसी ने पेटियां बनाई हुई है, किसी ने कनालियां रखी हुई है। हम्म। ठीक है, सर्दी में 2 महीने ऐसे होते हैं कि उन दिनों में अंदर से खुडे की सफाई ना करें, कुछ नहीं होता, सही है। लेकिन हम करते हैं। लेकिन अच्छा मलक साहब, मुझे एक बात बताएं, मेरे पॉइंट पे ही आप आ गए हैं। अच्छा, ब्रीडर जब आपने परिंदे रखने हो तो उसमें कौन सी ऐसी चीजें, कापके हैं, पेटी हैं, या क्या आपको बनवाना चाहिए जिसमें परिंदे गर्मी सर्दी खुश रहते हैं और ब्रीडिंग अच्छी करते हैं? यार मैं 42-43 साल मेरी एज है। मैंने जब से होश संभाला ना, मैंने आम की लकड़ी की पेटियां देखी हैं। अच्छा। अब लोगों ने प्लास्टिक की टोकरियां लगा ली हैं। हम्म। उसके बाद लोगों ने जनाबे वाला कनालियां रखने शुरू कर दी हैं। हम्म। बस जितना मर्जी कर लो, लेकिन जिसने बच्चे पलवाने हैं ना, उसने हर चीज में पलवा लेने होते हैं। ये हाँ। होती है इंसान की अपनी कारीगरी। हाँ यही है। ये इंसान की अपनी। अपनी कारीगरी होती है। ये इसमें पेटियां जैसी मर्जी हो, कबूतरी कोई बात नहीं होती। हम्म। आपको पता है कि हाँ, ये हम कहते हैं कि जो खुडे हैं ना जोड़े वाले कबूतरों के, हम्म। अगर जितने जोड़े हैं उतने ही खाने होने चाहिए, या उतनी कनालियां उतनी पेटियां होनी चाहिए। और चाहिए। अंदर टापे नहीं लगी होनी चाहिए, फटियां नहीं लगी होनी चाहिए, नहीं तो हम्म। कबूतर बच्चों को दाना नहीं सही तरीके से देते। हम्म। ये बात तो ठीक है, लेकिन जो बात है ना सफाई की, हाँ, 1 महीना बीच में ऐसा आता है कि आप कनालियां पेटियां ना साफ करें। पेटियां तो वैसे भी रोज साफ नहीं होती। नहीं होती, हाँ। वीट हम हर दूसरे दिन साफ करते हैं, एक दिन छोड़ के एक दिन। ठीक है। यहाँ मेरी 5-6 पट्टी है, इसकी मैं हफ्ता भी सफाई ना करूँ तो गंद नहीं होता। ऐसे ही है। इधर 5 पट्टे पड़े हुए हैं मेरे घर के, हम्म। ना सफाई करो गंद नहीं होता। हम्म। लेकिन जोड़े वाले जो कबूतर है ना,
وہ بچوں کو دانا دیتے ہیں, انڈوں سے اٹھ کے آتی ہے مادی, وہ اتنی بھیڑ کرتی ہیں, وہ ایک دن چھوڑ کے ایک دن صفائی کرنی پڑتی ہے, وہ ہم کرتے ہی کرتے ہیں. اچھا ملک صاحب, آپ جب ایک جوڑا لگاتے ہیں کن پوائنٹس کا آپ خیال رکھتے ہیں؟ آج بریڈنگ پہ بات ہو جاتی ہے. اچھا جی, آپ جب جوڑا ایک لگاتے ہیں, نر کیسا آپ دیکھتے ہیں, مادہ ہو وہ کیسی ہونی چاہیے, جوڑا لگانے وقت آپ کن چیزوں کا خیال رکھتے ہیں, وہ آج آپ نے ایکسپلین کرنا ہے ٹوٹلی. یار بات الگ کیا ہے, دنیا میں بڑے بڑے استاد ہیں, بڑے بڑے نامور استاد ہیں, یہ انٹرویو بڑے استادوں سے لو تو مزہ آئے. آپ بھی استاد ہی ہو اور ملک نہیں صاحب, میں نہیں, میرے تو استاد, ساری زندگی آپ نے کبوتر بازی کو دے دی. میرے تو استاد ہے استاد چودھری اکرم شہزاد, یو ایس اے والے, نام ہی کافی ہے. ایسے ہی ایسے ہی اللہ ان کو صحت تندرستی دے. آمین آمین. بچوں اس بس ہم یہی دیکھتے ہیں یار, کبوتر جو ہے نا پر کندے کا اچھا ہونا چاہیے, پر باریک ہونا چاہیے, پر جوڑا ہونا چاہیے, 3 پر برابر ہو یا 10واں پر چھوٹا ہو. جس کے 3 پر برابر ہوتے ہیں 1 نمبر پہ آتا ہے کبوتر. اس کے بعد یہ ہے کہ یار ہم سب لوگ کراس لگاتے ہیں جوڑے, پیور تو کوئی لگاتا نہیں ہے. پیور کبوتر ہے تو بڑے استادوں کے پاس ہے, ہمارے پاس تو نہیں ہے. جو بڑے بڑے استاد ہیں نا جن کا آپ انٹرویو کرتے ہیں, ان کے پاس پیور ہے, ہمارے پاس تو پیور نہیں ہے. ہمارے پاس پہلے ہی کراسوں میں ہے کبوتر. تو ہم تو اپنی سوچ کے مطابق دیکھ رہے تھے یار مادی کی تیندی بریک ہے, مادی کا پر تیز ہے تو نر کا پر چھوڑا ہے, گول پر کا لگا لیا. نر کی ہڈی بڑی ہے تھوڑی ٹائٹ ہے تو مادی کی نرم لگا دی, اور اگر مادی سخت ہے تو نرم لگا دیا. ہم تو یہ چیزیں دیکھتے ہیں جو ہم نے قاعدے میں پڑھی ہوئی ہیں, عام باتیں ہیں. لیکن جو اصل پوائنٹ ہے وہ تو بڑے استاد ہی بتا سکتے ہیں. نہیں ملک صاحب, مجھے ایک چیز بتائیں, جو کبوتر کے اوپر پڑیاں ہوتی ہیں, ہاں جی, اس کا کوئی پرواز کے ساتھ لنک ہوتا ہے کہ نہیں؟ ہاں, پریوں کا چڑھاؤ بہت زیادہ اوپر تک ہونا چاہیے, پریوں کا سائز بڑا ہونا چاہیے, پریاں ریشم کی طرح ملائم ہونی چاہیے. اور کوشش یہ ہو کہ کبوتر کا جب کندا کھولے نا تو اس کی بغل بھی بڑی ہونی چاہیے, ہر پوائنٹ اس کا پورا ہونا چاہیے. ایک استاد کہتا ہے بغل بڑی ہونی چاہیے, پوائنٹ 1. ایک استاد کہتا ہے کہ باہر کے 3 پر کبوتر کے اندر کو کرب والے اور چوڑے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. پوائنٹ 2. ایک استاد کہتا ہے کہ کبوتر کی تیلی باریک اور ریشم کی طرح چمکدار ہونی چاہیے. پوائنٹ 3. ایک استاد کہتا ہے کہ کبوتر کے پنجے باریک اور خشک اور جام نہیں ہونے چاہیے. پوائنٹ 4. ایک استاد کہتا ہے جو اصل بات ہے کہ کبوتر کا سر گول ہونا چاہیے ہیلمٹ کی طرح. جس کبوتر کا سر گول ہوگا نا وہ آسمان سے نیچے آ کے نا لمبی لام نہیں کرے گا, لمبا نہیں پھرے گا, وہ گول پھرے گا. جس کبوتر کا سر چپٹا ہوتا ہے نا, چپٹا سے دبا ہوا ہوتا ہے, وہ کبوتر آسمان سے آ کے لمبا پھرتا ہے. یہ پوائنٹ بھی ٹھیک ہے. استاد کہتے ہیں کبوتر کے جوڑ نہ کھلے ہوں نہ بند ہوں, درمیانے جوڑ اور گول جوڑ ہونا چاہیے. جوڑ اندر کو فولڈ ہو اس سے ہی پرواز کو فرق نہیں پڑتا, جوڑ سیدھے ہیں اس سے ہی فرق نہیں پڑتا. پیورٹی میں کبوتر ہونا چاہیے جیسی چونچ ہو ایسے پنجے ہو. جس آنکھ کا کبوتر ہو جسے اسے خاندان پہچانا چاہتا ہے اس کلر میں بھی پورا ہو. ٹھیک ہے, اس کلر میں پورا ہو. تو جب اس سب استادوں کے ایک ایک پوائنٹ اکٹھا کرے نا تو 100 پوائنٹ بنتے ہیں. تو جوڑے والے کبوتر کے 100 پوائنٹ مکمل ہی ہونے چاہیے. ایک اچھا کبوتر جو پرواز کر رہا ہے, کیا وہی بریڈر ہوتا ہے یا بریڈر کبوتر کوئی الگ ہوتا ہے؟ جو اچھا پرواز کرنے والا کبوتر ہے نا وہ بریڈروں میں سے ہی نکلا ہوتا ہے. اصل میں بریڈر کہتے کس کو ہیں؟ بریڈر اس کبوتر کو کہتے ہیں جس کا کلر, جس کی بناوٹ, جس کا باڈی اسٹرکچر اور جس کی سٹینڈنگ وغیرہ مکمل اچھی ہو نا, اور اس کو ہم جوڑوں میں ڈال دیں تو وہ 2 سال بعد بریڈر کرانا شروع ہوتا ہے. اڑانا سے تو ختم ہو جاتا ہے اڑنا اس کا, وہ بریڈر ہی کرانا شروع ہوتا ہے. اور جتنے بھی اڑنے والے کبوتر ہیں یہ بریڈر میں سے نکلے ہوتے ہیں. ہاں وہ تو ٹھیک ہے, یہ بریڈر میں سے ہی نکلے ہوتے ہیں. کبوتر کے پر جون سے ہیں کتنے کو چوڑے ہونے چاہیے ملک صاحب؟ اگر آپ کے سے میں ایک آئیڈیا لوں, کتنے کے انچ کے کتنے چوڑے ہونے چاہیے کبوتر؟ زیادہ چوڑے بھی نقصان دہ ہوتے ہیں. ہاں وہی میں پوچھنا چاہوں, کتنے کو چوڑے ہونے چاہیے؟ کبوتر کے پر اتنے چوڑے ہونے چاہیے کہ کبوتر کا اسٹینڈرڈ سائز پر ہو. کئی بندوں ایک دم جتنا چوڑا پر کبوتر کا مانتے ہیں, ہم کہتے ہیں اسٹینڈرڈ سائز پر ہو, نہ زیادہ چوڑا ہو نہ زیادہ بریک ہو. اور باہر کے 3 پر جو ہے نا میرے تجربے میں وہ بلیڈ کی طرح ہونے چاہیے. ان 3 پروں سے کبوتر آسمان میں جاتا ہے. اچھا ملک صاحب, موسٹلی میں نے دیکھا ہے جب ہم کبوتر کا کندا کھولتے ہیں نا, آخر والے 3 پروں میں گیپ آ جاتا ہے. وہ بہت اچھے ہیں, گیپ آ جاتا ہے. وہ ہونا چاہیے. جس کبوتر میں وہ گیپ نہیں ہوگا وہ ٹھپا ہوگا. اچھا, یہ بھی یاد رکھنا بات. ایسے کندا کھولیں گے نا, بالکل, جب 3 پر باہر کے ایسے اس طرح کھلتے ہیں, اس طرح کھلتے ہیں, اس طرح, جب اس کبوتر نے آسمان میں اڑنا ہوتا ہے نا اور وہ پر چھوڑتا ہے, اس جو نیچے آتا ہے وہ اس 3 پروں سے ہی آتا ہے. صحیح ہے. آپ نے چیل اڑتی دیکھی ہے, اس کے نیچے سے پر 3 کھلے ہوئے نظر آتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جہاز دیکھا ہے, وہی پروں پہ اڑتا ہے. 3 پر جو ہے نا اس پروں کا کرب اندر ہونا چاہیے,
कोई कहते हैं स्ट्रेट हो बाहर हो, लेकिन नहीं, बड़े उस्ताद यही कहते हैं करब अंदर होना चाहिए। 3 पर जो बाहर के है ना, वो आखिरी जो 10वां पर होता है ना, वो नीचे से चौड़ा और ऊपर से बारीक होना चाहिए। चाहे गोल है चाहे नोकदार है, ब्लेड तलवार पर है, लेकिन नीचे से चौड़ा ऊपर से बारीक होना चाहिए। जो नीचे से ही बारीक होता है ना और ऊपर से ही बारीक होता है, वो हमता हुए होते हैं कबूतर, वो हमता कबूतर हुए होते हैं। ये मसला है। कबूतर के नीचे पर चौड़ा ऊपर से बारीक होना चाहिए। बाहर के 3 पर बराबर हो तो कबूतर को 1 नंबर दूंगा, ठीक है। और 9वां पर बड़ा हो, 8वां और 10वां बराबर हो तो 2 नंबर। जिसके सिर्फ बाहर के 2 नंबर पर बराबर होते हैं ना, वो 3 नंबर है। बाकी बड़े उस्तादों को पता होगा, मैं गलती गुस्ताखी की माफी चाहता हूँ, मैं किसी की दिलादारी में क्या किसी को नहीं लगेगा। एक अपनी बात कर रहे हैं जितनी मेरी छोटा दिमाग है उतनी बात मैं कर रहा हूँ। पंजों का किरदार प्रवास के साथ है या नहीं? पंजों तो यार कबूतर अच्छी क्वालिटी पूरी होती है, प्रवास में ब्लड का ही काम है सारा। नहीं, कुछ में ये पता क्या बात है, बहुत सारे हमारे ऐसे भाई भी हैं जो भी शौक में नहीं आए हैं, ठीक है, उनके लिए भी वीडियो होती है। बहुत सारे ऐसे शौकीन भी होते हैं जो बहुत सारे सीनियर होते हैं, मैं आपको लेकिन हमने दोनों को लेके चलना है। बिल्कुल। अब मैं एक बात बताता हूँ आपको, हमारे लाहौर के जो बड़े नामवर उस्ताद हैं जी, ठीक है, इन उस्तादों के कबूतरों का मोरे लगती देखते हैं जी, इनके कैसे लाल सुरख पंजे होते हैं और बारीक होते हैं, और इन्हीं के लाहौर में चैंपियन होने के नाम है। तो फिर आप अंदाजा लगा लें कि बारीक पंजे तो बारीक ही होते हैं, पक्के पंजे पक्के ही होते हैं। मैंने एक इंटरव्यू किया था उस्ताद नयाब हैदर साहब का, उधर मैंने ये क्वेश्चन किया था, उस्ताद जी पंजों का किरदार है प्रवास के साथ। उन्होंने कहा था जितने बड़ी पंजे होंगे ना, वो उतनी ही सलाहियत उसकी कबूतर की उड़ने की होगी। नहीं, हमने तो लात कटा हुआ कबूतर भी उड़ता देखा है जिसकी लात ही नहीं है। अच्छा जी, ये बात नहीं है, सलाहियत बरीक पंजे थकते नहीं है। हाँ, नहीं पंजे मोटे भी नहीं थकते। अच्छा, तो फिर मोस्टली आप भी इसमें इंक्लूडिंग आप। एक तो ऐसा होता है ना कि पंजे हमने कौन सा रस्सी था लटकाए हुए हैं, नहीं वो पंजे फोल्ड करके रखता ना, जब वो थक बड़ी मोटे होंगे तो थक जाएंगे तो वो कबूतर। आपको मैं एक बात बताऊं एक्सपीरियंस की, कबूतर अच्छा है या बुरा है जी, 5 मिनट उड़ता है या घंटा उड़ता है, पंजे बंद करके ही उड़ता है, बंद करके उड़ता है। कभी कबूतर क्या पंजे खोल के उड़े। पंजों का थकना कोई थकना नहीं है, ब्लड की बात है। कबूतर में खून अच्छा होना चाहिए। अब मलक साहब मुझे एक बात बताएं, एक आप हैं उस्ताद हैं, मैं शागिर्द हूँ, ठीक है, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, बहुत सारे भाइयों को आपकी कबूतरबाजी में जाहिर सी बात है पॉइंट्स होते हैं, आप हर पॉइंट से उसको फिल कर देते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। फिर भी वो कबूतर आगे ब्रीड करता है, उसके बच्चे उड़ जाते हैं। हाँ ऐसा होता है। ऐसे क्यों होता है? खून अच्छा होता है, खून अच्छा होता है, ब्लड लाइन अच्छी होती है। लेकिन मैं एक बात तो फिर परख कहाँ गई मलक साहब? लेकिन नहीं, मैं एक बात आपको और बताऊं, एक अपनी जर्मन बात, जिस कबूतर में खून अच्छा होगा ना, वो अपनी नस्ल में पूरा भी होगा। तो फिर फेल क्यों होता? यार देखिए, भला क्या बात है, जब इंसान को पैसे की कदर नहीं होती तो उसको अल्लाह पैसा बहुत देता है जी। कबूतरबाजी का भी हिसाब है कि जब इंसान को अक्ल ही ना होती, वो ऐसे ही लाके जोड़ा लगा देना बड़ा काम करता है। जब वो मेन मखेन में मीनाकारी में आते ना कि इतना लावा फिर वो जाके परेशान होता है। सही है, अक्ल नहीं तो मोजा ही मोजा, अक्ल लेगी तो सोचा ही सोचा, तो भाई जानवर है ना। बिल्कुल सही है। जब हम आते हैं ना, अब मैं आपको बात बताता हूँ, मैंने जोड़े लगाए हैं, मैंने बढ़िया पट्टे बनाए हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। अब इनको मुझे समझ आई है कि दरमियाने साइज का कबूतर आसमान में फिरता है, थकता कम है, प्रवास ज्यादा करता है, ब्लड अच्छा है। पहले मैं भी कहता कबूतर इतना हो इतना हो इतना हो। रंधा तो बंदा लगा लेता है, रंधे का मतलब गोश्त कम कर देता है, लेकिन अब जाके ना तीलियों पे भी रंधा लगाया है, परों पे भी रंधा लगाया है। रंधा समझते, तरखान लगाता है लकड़ी के पर रंधा, उसे घिसता है, लकड़ी को मुलायम करता है। लकड़ी रंधे से मुलायम होती है, वो रंधा लगा पर मुलायम किया। कबूतरबाजी में रंधा है, रंधा बड़ा जरूरी है, रंधा बहुत जरूरी है। कितने % दाना पानी काउंट करता है कबूतरबाजी में? एक प्रवासी आप कबूतर में कितना काउंट करता है कबूतर को उसका दाना पानी? अच्छे उस्ताद जो है ना, वो 3 से 4 घंटे कबूतर का बढ़ा लेते हैं। बाकी कबूतर में अपने में ताकत भी होनी चाहिए। आप किस कबूतर को पसंद करते हैं? कितने घंटे? 12 बजे वाले कबूतर को पसंद करते हैं? कम से कम कबूतर की अपनी परवाह 8 से 10 घंटे की होनी चाहिए, कम से कम 8 घंटे की। उसमें फिर आपकी कारीगरी क्या है? हाँ, उसी में तो कारीगरी है। क्या है? पहले जोड़ा अच्छा लगाने की, फिर 8-10 घंटे उड़ने वाला कबूतर बनाने की, फिर उसके बाद उस्तादों के अपने भोरे होते हैं, अपने को मसाला जहाज होते हैं, कुछ सीक्रेट चीजें भी होती हैं, उससे कबूतर की परवाज बढ़ाते हैं उस्ताद।
कारीगरी यही तो है कि जो सादे कबूतर को हम 8 घंटे उड़ा रहे हैं वो अच्छा बनाया तो उड़ा रहे हैं ना। नहीं, एक परिंदा आपके पास है 10-12 घंटे उड़ रहा है, हाँ जी, तो फिर उसमें तो आपको कोई दाना पानी की जरूरत ही नहीं है। जरूरत है। ये भी जरूरत है। हाँ जी, जब मोर रखते हैं मोर का वजन बहुत होता है। हम्म। एक कबूतर उड़ रहा है 4 बजे तक फड़के ले रहा है, जब मोर रखते देखे सुबह 9 बजे बैठ जाता है। हाँ, ये तो है। कई बंदे झूठ बोलते हैं, मैं अभी नाम नहीं लूंगा, शैतान समझ ही जाएगा। कहते हैं 6 बजे बह रहे हैं, 5:30 बह रहे हैं, 6:30 बह रहे हैं, बाकी दिन 11 बजे बैठ जाते हैं। मोर का भाई बहुत वजन है। आप कैसे समझते हैं कि ठप खत्म का नहीं, मोर का बहुत वजन है। दूसरा तो इससे भला क्या बात है, दाना पानी और मेहनत तो सब उस्ताद करते हैं और करनी चाहिए, और होती है तो कबूतर उड़ता है, उसके बगैर कबूतर नहीं उड़ता। कबूतर का अच्छा होना बहुत जरूरी है, उस्ताद का भी अच्छा होना बहुत जरूरी है, लेकिन कबूतर के लिए डंडा, जो डंडा मार के लाएगा, कबूतर की फड़के बना के लाएगा, कामयाबी वही होगा। बाकी मलक साहब, मैंने एक चीज आपके भी उस्ताद है माशाल्लाह, हमारे भी उस्ताद हैं, उस्ताद चौधरी करम शहजाद यूएसए वाले। माशाल्लाह मैंने एक्सपीरियंस किया है कि एक परिंदा है, उनको कोई परिंदा दिखाते हैं तो माशाल्लाह उनको एक चुटकी में पता चल जाता है ये परिंदा क्या है और कैसा है, अच्छा नहीं अच्छा, यार ये क्या है, वक्त के साथ साथ आता है, या यार तजर्बा ही इतना हो जाता है इंसान का। देखो जी, उस्ताद जी को उस्तादी मिली है तो उनकी काबिलियत भी मिली है। बिल्कुल ऐसे ही है। उस्ताद ने कोई छोले देके तो उस्तादी नहीं ना ली। हाँ। अगर उस्ताद के उस्ताद ने उनको काबिलियत देखी है तो उनको उस्तादी दी। और उस्ताद कहते इसको है जो हमारी शक्ल को ही पहचान जाए, हमारी अकल को ही पहचान जाए और कबूतर को ही पहचान जाए, वही तो उस्ताद है। लेकिन आजकल के तो उस्ताद ये चीजें, उनमें तो ये चीजें नहीं है। यार ये अपनी अपनी देखो खुदा ता सलाहियत होती है। अल्लाह पाक हर बंदे को इतनी परख और सलाहियत भी नहीं देता, और जिसको अल्लाह चाहे उसको नवाज भी देता है। तो अल्लाह का बड़ा करम है कि अल्लाह ने मेरे उस्ताद मोहतरम को, उस्ताद चौधरी करम शहजाद यूएसए वाले, मैं भी नहीं कहता नाम ही काफी है, हाँ तो अल्लाह पाक ने परख दिया। उस्ताद जी आप यहाँ नहीं है, लेकिन उस्ताद जी कबूतर को दूर से कहते हैं फलाने जो फलानी जो है फलाना फलाने ने एंजल आ रहा है कर ला, ये उस्ताद जी कारीगरी है ना, परख है ना। परख है, बिल्कुल सही है। अच्छा मलिक साहब, हम बहुत सारे उस्तादों के पास जाते हैं, देखते भी हैं, लेकिन मैं जो मुतासर हुआ हूँ ना, ये आज मौजूद नहीं है यहाँ पे, उस्ताद यासर रजा शाह साहब से। माशाल्लाह मैंने जब उनसे गुफ्तगू की है, ऑफ कैमरा भी होती है, ऑन कैमरा भी होती है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि यार बड़ा अरसा शागिर्दी में रहे हैं, और माशाल्लाह इतना धीमा लहजा और इतनी डिसिप्लिन के साथ गुफ्तगू करते हैं, और माशाल्लाह कबूतरबाजी का अलिफ से ये सब कुछ पता है उनको, लेकिन उनमें तकब्बुर प्राउड नहीं है। उसकी क्या वजह है मलिक साहब? उसको 30 साल हो गए शौक में। उस्ताद वकार खान का वो शागिर्द है, उस्ताद वकार खान का और उसका घर आमने सामने है, तो समझ लो कि सारा बचपना वहीं गुजारा उसने। हाँ ऐसे ही है। तो उस्ताद जैडे खान जो है जी। वो उस्ताद वकार खान के भाई हैं। उस्ताद तारा मरहूम साहब के शागिर्द थे, बड़े लेजेंड उस्ताद थे। मोहसिन खान जो है हाँ हमारा जी। दोस्त, वो उस्ताद जैडे खान के शागिर्द थे, होके भी उस्ताद हुआ वो भी। ये इकट्ठे ही शागिर्द हुए, इकट्ठे ही उस्ताद हुए हैं। ये हम पे आला हमने वाला है। अब आपके सामने परफॉर्मेंस देखे ना उस्ताद जैडे खान की छत की, हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। वो आपके सामने है। तो उस्ताद जी, उस्ताद जैडे खान, उस्ताद मोहसिन खान, हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, शादोबाद रखे। अल्लाह पाक आपको भी सेहत दे, आपके परिंदों को भी, आपके दोस्त अहबाब को भी, आपके अहले खाना को भी अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती दे। उम्मीद यही करते हैं कि इंशाल्लाह जी वसाख में और जेठ में आप शौक बहुत अच्छा दिखाएंगे। हमारी दुआएं हैं, हमारे पूरे पैनल की, चौधरी उस्मान साहब की भी दुआ है, आमीन आमीन जी, हमारी हमारे भी है बेस्ट विशेष इंशाल्लाह। उनके साथ हैं। बाकी उस्ताद जी वहाँ जाके भी देखा है उस्ताद जी का, माशाल्लाह जिस तरह वो खुद प्रैक्टिकल कर रहे होते हैं, और मैंने माशाल्लाह उनको देखा है, 1 मिनट नहीं बैठे वहाँ पे। यार मैंने आपको ख्याल था कि देखो, हाँ। वो ये नहीं कि जा तू भोरे बनाया, जा तू पानी पाया। कई लोग कहते हैं ओ जो बाजी उठी थी 3 दिन हो गए जोड़े दाना नहीं पाया, टाइम नहीं मिला। कई लोग, हाँ सही है। लेकिन वहाँ ये चक्कर नहीं है, वहाँ अच्छी देखनी है। हाँ, वो आपके सामने जोड़े भी लगे थे, उनको भी दाना डल रहा है, कबूतर आ रहे हैं, उनको संभाल भी रहे हैं, खुराक भी फ्रेश बना रहे हैं माशाल्लाह। अच्छा मुझे ये बताएं कि कबूतरबाजी का शौक क्यों करते हैं लोग, क्यों करते हैं? शौक है ना उनको। इसको अना नहीं बनानी चाहिए। हाँ। इस शौक को इंटरटेनमेंट, अपना टाइम पास करने के लिए, दुनियादारी के झमेलों से बचाने के लिए लोग शौक करते हैं कि चल यार काम काज से आएंगे, अपने घर चले जाएंगे, अपने कबूतरों को दाना पानी कर लेंगे। कोई शौक होगा तो कपों में एंट्री करा लेंगे, बाजी लगा लेंगे, प्यार मोहब्बत से शौक कर लेंगे। कई लोग ना का मसला बनाते हैं, फिर पीछे ना करो। हाँ ये तो है। अगर मैंने 4 जोड़े 6 जोड़े रखे हुए हैं, मुझे ये भारी पड़ते हैं, सफाइयां करनी भारी पड़ती हैं कि मैं सफाई नहीं करता, या मुझे बड़ी, मैं फिर ना करूं। क्यों कर रहा हूं मैं? मुझे किसी ने कहा कि तुझको उतर ही रखेगा तो इलाके चो काट देंगे। जाहिर बात है।
کسی نے نہیں. یا مجھے استاد جی نے کہا کہ ملک صاحب تھی کبوتر ہی رکھو گے تو بالٹی جو کاٹ دیں گا سڑا پہ ابا کہہ سکتا ہے, لیکن میں نے نہیں کہا. یہ آپ جو بات کرتے ہیں نا, یہ بات بھی بہت سارے دوست کہتے ہیں جی استاد جی کو ابا بھی نہیں کہنا چاہیے. کیوں نہیں کہنا چاہیے؟ جڑے استاد جی کو ابا نہیں کہتے ان کو آج استاد نے کوئی دیا بھی نہیں آج تک. فارمولا نہیں دیا استاد نے, واپس ریل بھی تو ہو رہے ہیں. جو استاد کو ابا نہیں کہتے. نہیں ویسے جنرلی آنیسٹلی اسپیکنگ ہم بالکل مذاق سے ہٹ کے اگر یہ بات کی جائے تو یہ جو رتبہ بہت سارے استاد بھی دیتے ہیں, شاگرد بھی دیتے ہیں استادوں کو, یار ہمارے والد صاحب کی طرح ہے, یہ اگر میں آپ سے پوچھوں بالکل یہ بات جنمن ہوتی ہے یا سیاسی بیان ہوتا ہے, یا اگر جنمن بات ہوتی ہے تو یہ رتبہ دینا چاہیے یا نہیں دینا؟ یار دیکھیں میری بات سنیں, استاد جی ہمارے پاکستان میں نہیں ہے. میں ایک ویسے بات کر رہا ہوں. میں ایک بات, اچھا چلے آپ ایگزامپل دیں. ٹھیک ہے, میں استاد جی کو عزت دیتا ہوں, احترام کرتا ہوں, میں والد کا رتبہ دیتا ہوں کہ میرا استاد میرے والد کی جگہ ہے. اس میں کہ نہ استاد نے میری سنگی پہ نو رکھا کہ تو میرا ابا کیا ہے, نہ استاد کو ابا کہلانے کا شوق ہے. بالکل صحیح ہے, اس کے اپنے بچے بڑے ہیں استاد. ہاں ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ہماری محبت, یہ ہمارا پیار, یہ ہماری چاہت, یہ ہمارا خاندانی ہونے کا ثبوت دیتا ہے. پھر ملک صاحب ادھر ایک کوشچن آیا تھا نا, آپ میں ویسے میڈیا ہونے کے ناطے میں سوال کر رہا ہوں, میں یہ آپ کی یا استاد جی کے بارے میں نہیں کر رہا, میں ایک ویسے بات کر رہا ہوں نارملی. اگر استاد جی کو کوئی بھی ہے شاگرد, وہ استاد جی کو اپنا والد صاحب کا احترام دیتے ہیں تو پھر چھوڑتے کیوں ہیں؟ ابا تو پھر صرف ایک ہوتا ہے. یار خاندان کی میں بات تو یہ تو بتا رہا ہوں, خاندانی بات ہوتی ہے, نسلی ہونا کام ہوتا ہے انسان کی, نسلی ہے کہ نہیں ہے. اب ایک بندہ کہہ رہا ہے استاد کو ابا منہ ملاحظے کے لیے, دنیا دکھاری کے لیے, یا استاد کے دل میں جگہ بنانے کے لیے, خود تو کوئی استاد نہیں ہوتا. ہاں یہ تو بات صحیح ہے. آپ مجھے بے وقوف بنائے تو میں بے وقوف نہیں ہوں, میں آپ کو بے وقوف بناؤں تو آپ بے وقوف نہیں ہو. ہاں آپ میری عزت میں رہ جائیں گے, یار چل یہ کر رہا ہے میرا بھائی ہے, میں کو یار میرا پیر بھائی ہے, میرا بھائی ہے, تو میں آپ کو بے وقوف بنا لوں تو آپ جان کے بن جائے تو ایک الگ بات ہے. بے وقوف ہوتا کوئی نہیں ہے. یہ استاد جی ہے نا, استاد جی کو اللہ نے بڑا دماغ دیا ہے, اللہ نے بڑا دماغ دیا. تو استاد جی کو پتا ہے کہ کون مجھے منافقت میں ابا کہہ رہا ہے, کون مجھے دل سے کہہ رہا ہے, کون مجھے دل سے استاد کہتا ہے, کون مجھے اوپر سے کہتا ہے. استاد جی کو سارا ہی پتا ہے, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں, اور دنیا کو بھی پتا ہوتا ہے. ہاں وہ تو ویڈیو بڑے بڑے لیجنڈ استاد دیکھتے ہیں, آپ بڑے بڑے استادوں کو انٹرویو کرتے ہیں, دیکھیں نا کہ آپ نے مولا کھوکر کا انٹرویو کیا, میاں احمد صاحب کا انٹرویو کیا ہے, ٹھیک ہے, وہ استاد مودی کا انٹرویو کیا ہے, وہ جی بٹ صاحب ہے, وہ کیا نام ہے ان کا, پہلے گوالمنڈی رہتے ہوتے تھے, بڑے بزرگ ٹائپ ہیں بٹ صاحب. اچھا وہ ان کا ابھی لاسٹ ٹائم جمع کر کے ہیں, ان کا انٹرویو کیا ہے, مجھے نام آپ نے بڑے بڑے لوگوں کے انٹرویو کیے ہیں, تو وہ لوگ خواجہ مجیب صاحب, تو بڑے بڑے لوگوں کے آپ نے انٹرویو کیا, تو لوگ ویڈیو آپ کی واچ کرتے ہیں نا. ہاں میں تو اب ویڈیو بنانے وقت سوچتا بھی ہوں کہ یار میرے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں استاد ہیں, تو سوچ سمجھ کے ویڈیو بنانی چاہیے. وہ دیکھتے ہیں, تو ہم سب استادوں کی عزت کرتے ہیں, میرے لیے سب قابل عزت ہیں, قابل احترام ہیں, ٹھیک ہے, ہم کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے. میں لاسٹ ٹائم ویڈیو میں گیا, یار اگر کوئی استاد یا کوئی شاگرد ہمیں غلط کہتا بھی ہے نا, تو اس کی مہربانی یار, ہم نہیں کسی کو کہہ سکتے. اللہ پاک نے ہمیں یہ حق نہیں دیا کہ ہم ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا یا دوسرے انسان کا دل دکھائے, یہ اللہ پاک نے حق نہیں دیا. ملک صاحب ایک بندے نے شوق کرنا ہے, بالکل, تو وہ پکڑے پکڑائے پرندوں سے شوق کر سکتا ہے, یا گھر میں جوڑے ہونا بہت ضروری ہے؟ اسی پارٹ میں بات کر رہی ہیں, یہ آپ کی ویڈیو لمبی نہیں ہو جائے گی. نہیں کوئی نہیں, کریں بات. آپ استاد میاں احمد کے گھر گئے ہیں جی, چیمپئن ہوئے وہ جی, انہوں نے گھر جوڑے رکھے ہوئے ہیں. جی, آپ مولا کھوکر کے گھر گئے ہیں, جی, چیمپئن ہوئے وہ, الحمدللہ, گھر جوڑے رکھے ہوئے ہیں. جی, استاد معین نواز گمان کے باغ گئے, جی, چیمپئن ہوئے وہ, جی, جوڑے رکھے ہوئے ہیں. استاد میاں ثاقب صاحب چیمپئن ہیں, جوڑے رکھے ہوئے ہیں, سب نے رکھے ہیں آلموسٹ. تو پھر سوال کا جواب تو آپ خود ہاں نہ کر رہے ہیں. یار دیکھیں بھائی, پکڑے پکڑائے کبوتر اتنے اچھے ہوتے تو گرتے پھرتے ہیں. نہیں وہ اچھے کبوتر بھی گری جاتے ہیں نا, بیچ میں نکل آتے ہیں, اچھے کبوتر بھی نکل آتے ہیں. موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ میاں احمد کی چھت پہ آپ چلے جائیں, تو اس نے اگر 11 کبوتر بازی میں ڈالا, 11 تو گھر کے ہی ہیں, کوئی ایک ادھر ڈال لیا تو ہمارے ساتھ بندہ ڈال سکتا ہے. ہاں نہیں وہ نہیں ڈالتے, ہمارے ساتھ بندہ ڈال سکتا ہے. یہ میں نے کبوتر پکڑا نا, یہ دیکھیں, یہ جس کے میں دے دو نشانیاں بتائے لے لے, میں نے کیا کرنا ہے. ایسے ہی ہے, اگر میں نے پکڑا ہوا کبوتر اپنے گھر رکھنا, تو میں نے ان کا چارٹ ڈالا جس کو اتنے پیسے لگا کے ہوں میں. ایسے ہی ہے, مفت کوئی کبوتر دیتا ہے کسی کو؟ اچھا کوئی پرندہ دیتا ہے کسی کو؟ یہ بھی مجھے ذرا بات آپ نے کر دی, اسی پارٹ میں کریں, یہ 2 پارٹوں میں کنورٹ کر لیں گے.
یہ سیل پرچیز کا کام ہے ملک صاحب، میرا ہی ہے، ہاں جی میں بھی ہو سکتا ہے آگے سیل پرچیز کا کام کروں. ہاں ٹھیک ہے. اب مجھے یہ بتائیں، میں سیل پرچیز کا کام کر رہا ہوں، کیا میں اچھا پرندہ آپ کو دے سکتا ہوں؟ جھوٹ ہے، میں نہیں مانتا. کیوں؟ ایک سیل پرچیز بندہ کبوتر کر رہا تھا، ہوں میں نے اس کی ویڈیو دیکھی تھی، ہوں میں نے اس کی ویڈیو دیکھی تھی. میں آپ کو نمبر دیتا ہوں پپے گراری والے کا، عمر گجر کا، ہوں ابو بکر گجر کا. ہوں میں نے دیکھی مادی، تو اس نے نا شوق کبوتر بیچتا ہوں، ایک مادی کا نا جوڑے کا شوق کرایا، ایک جوڑے کا شوق کرایا، نوٹ فور سیل. صحیح ہے. میں نے وہ دیکھا، میں کہ یار عمر گجرا بندہ تیرا واقف ہے قصور تھا. انہوں نے کہا میں کہ مادی لے دے. کیا کر مادی لے دے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ قسم کھا کے بتا رہا ہوں. اس نے مول نہیں مانگا، میں کہ 50,000 دینا مادی جی نے مرضی لے دیتے، اور میں 1000 روپے دی لایا، 50,000 دینا. انہوں نے آفر دی، انہیں کہ نہیں میں نہیں بیچنی. اور جو وہ بیچ رہا 3500 روپے جوڑا 4,000 جا بچہ شام دی کر اٹھتا ہے، کیا وہ مادی کا 3 دن اٹھتا ہے؟ وہ مجھے 50,000 کی نہیں دی. ویلڈ پوائنٹ ہے ملک صاحب. اور جو 3500 جوڑا دے رہا ہے اس کا بچہ شام دی کر بیٹھتا ہے. یار یہ سب کہنے کی باتیں ہیں. اب مجھے ایک بات بتائیں چھوٹی سی، آپ کبوتر پرور ہیں، کبوتر بہت اور ہوتا ہے، کبوتر پرور اور ہوتا ہے. آپ کے اگر اچھے کبوتر بنے ہوئے ہوں، کوئی بندہ آپ کے پاس 2-4 ہزار کا کبوتر دے دیں، آپ نے گیمیں کرنی ہے جیٹ میں شاموں تک کی، آپ نے پنجاب لیول پہ انٹریاں کرانی ہے، کبوتر بازی کرنی ہے، تو آپ جا کے اسے 2-4-5 ہزار روپے کا بچہ دے دیں گے. ایک پٹی پٹا آپ سے 5-10 ہزار روپے کا لے گیا، 20 ہزار کا لے گیا، بنا لیا اس نے، اس کو پھر آپ کی ضرورت پڑے گی؟ وہ تو آپ کے منہ کو آ جائے گا. بھائی کوئی استاد نہیں دیتا، یہ کہنے کی بات ہے. اچھا ملک صاحب، لاہور جس دن آپ بڑے استادوں سے کسی کو کبوتر لا کے دکھائیں گے نا کہ یہ کبوتر فلانے استاد سے رہے ہوں، یہ جیٹ چیمپئن ہے، یہ استاد پنجاب چیمپئن ہے، لاہور چیمپئن ہے، پھر میں وہ کبوتر آپ کا آپ کے ہاتھ سے پکڑ کے نا، تو تم آپ کو اسی استاد کے کھڈے میں لے جا کے دکھاؤں گا جو جیٹ چیمپئن ہوتا ہے وہ کبوتر ایک کبوتر میچ کرنے ہے اس کے جیسا. بھائی سب جھوٹ ہے. اچھا جی، کوئی نہیں دیتا. تعلق سے کبوتر پرندے مل جاتے ہیں یا نہیں؟ مل جاتے، تعلق سے مل جاتے، کیوں نہیں ملتے؟ تعلق سے ایسے ملتا ہے کہ آپ 10 لاکھ روپے کا جوڑا خرید کے لائے ہیں، میں آپ کا پیر بھائی ہوں، بھائی بندی ہے، میں آپ کے گھر آ گیا ہوں، میں نے کہا جو سب کا پٹی پٹا دینا، آپ نے کہنا پہلا ہی آپ کا ہے، آپ نے پہلا نکلوا کے مجھے وہ تعلق سے مل گیا. ایسے ملتا ہے. آپ کے نا چیدہ میدہ ٹلی کبوتر نہیں دیتا بھائی کوئی. ہم نے بڑے بندوں کو چیک کیا ہے، پورے تو نمبر میں کوئی بندہ کہہ دے کہ ملک دے کہ کسی نے کبوتر لکھا ہو، نہیں لیا نہ مانگا. ملک صاحب معذرت کے ساتھ آپ کے بارے میں تھوڑا یہ بھی لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ملک صاحب میں تھوڑا سا پراؤڈ ہے. میری بات سنیں نا، سوال پورا ہونے دیں. ملک صاحب میں تھوڑا سا پراؤڈ ہے، ملک صاحب چھوٹے لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا پسند نہیں کرتا. کیا یہ اس میں کوئی آپ کا واقعی ہی یہ کنسرن ہے یا صرف باتیں ہیں؟ یہ یا چھوٹا بڑا کوئی نہیں ہوتا، بس یہ ہے کہ تھڑوں پہ بیٹھنے والے لوگ، گھٹیا لوگ، مانگ تانگ کے کبوتر بازی کرنے میں مجھے لوگ پسند نہیں ہے. بس آپ کو میں بتاؤں چھوٹی سی بات، ایک جب میں مفتبروں میں بیٹھوں گا نا، چھوٹے لوگ کی بات نہیں میں کر رہا، تو بیٹھوں گا تو میں ان کے پاس جاؤں گا، میرے پاس آئیں گے بھی، کبوتر مانگیں گے بھی، میرا حوصلہ نہیں پڑے گا دینے کا. جنہوں نے مجھ سے آگے مانگ رہے ہیں ان کے اپنے گھر میں کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ بالکل صحیح ہے. کبوتر آج میں آپ کو بات بتاؤں، جو بندہ باتیں کرتا ہے نا اس سے کبوتر دیکھ لو، اس کے کبوتر دے لو. اور باتیں کرنے والا بندہ آپ کے گھر سے کبوتر مانگے، نہیں جیسا بھی کبوتر مجھے دے دو، تو سمجھو کتنا کاریگر ہے وہ. ایک بندہ 20 سال سے کبوتر بازی کر رہا ہے، میرے پاس آ گیا، شوق کیا لیٹ گیا، احمدی میں دے دے، احمدی میں دے دے. میں کہ گل پلا کی ہے یہ تیرے رکھا نہیں کی. وہ کیوں؟ میں کہ تیری سوچ دے مطابق ماتی 20 سال پہلے تیرے گھر ہوتی ہے ماتی. بات سمجھ بھائی. یار بات یہ ہے کہ میں نہ میں بازیاں لگاتا، نہ میرا شوق ہے، نہ میرے کبوتر اڑتے ہیں. میں نے اپنا ٹھرک پورا کیا ہے. میں 100 ایبوں سے بچنے کے لیے نا چپ کر کے میں اپنی شاپ سے آتا ہوں، کھانا کھانا کھاتا ہوں، فریش فریش ہو کے اوپر آ کے بیٹھتا ہوں. ابھی تو آپ آئے، میں نے گانے کو نہیں چلایا، میں نے گانے سنتا ہوں 3 بجے تک. بارش نہ ہو میں اوپر ہی ہوں. بارش میں تو مزہ آتا ہے بیٹھنے کا. 3 بجے میں نیچے رہتا ہوں. کئی دفعہ ایسے ہوتے ہیں 4 بج جاتے ہیں، میں اکیلے بیٹھا ہوں گانے سنتا ہوں. میں یقین کر 100% بیٹری لے کے آتا ہوں، میں 50% رہتی ہے، 40% رہتی ہے، گانے سنتا رہتا ہوں، اسپیکر لگا کے سکون سے میں انجوائے کرتا ہوں. ایسی ہے جو ادھر ادھر کی باتیں کرنی میں کبوتروں سے کر رہتا ہوں بے زبانوں سے، جنہوں نے جواب تو نہیں دینا مجھے، جواب تو نہیں یا مجھے غلط تو نہیں. اچھا ملک صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں ہم ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے، بہت سارے ینگسٹر ہیں اور پڑھے لکھے بندے جو ہیں اس شوق میں داخل ہو رہے ہیں. اچھی بات ہے، یہ کتنے کو خوشائن بات ہے.
کیونکہ ہمارے لوگوں کے نا گھروں میں اکثر یہ بات ہوتی ہے کہ کبوتر باز کوئی اچھا شعبہ نہیں ہے اور اس میں جاہل ان پڑھ نہیں اب گوار یار اب بات الگ ہے، نہ کوئی جاہل رہا، ہر بندہ پڑھا لکھا ہے، یہ جنریشن جو ہے ساری پڑھی لکھی ہے۔ اور دوسری بات الگ کیا ہے، پہلے ہوتا تھا اتنے کھڈے ہوتے تھے لوگوں کے، کبوتر کاٹے دانا ڈال رہے ہیں، کبوتر کے پیچھے پکڑنے بھاگ رہے ہیں، 2 4 5 روپے کبوتر مل جاتا، اب لاکھوں روپے کبوتر ہے، شوق کریں لوگ، اتنے بڑے محلوں جیسی چھتیں ہیں بڑے بڑے استادوں کی، 100 کھڈے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، لاکھوں روپے انہوں نے لگایا ہوا ہے، محفوظ رکھے ہوئے ہیں، تنخواہیں دیتے ہیں۔ اب کہاں گندا شوق ہے، ہاں بالکل۔ اب یہ بہت اچھا شوق ہے، میں نہیں غلط کہتا۔ لے جی دوستوں اس پارٹ کو ختم کرتے ہیں، تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اوکے جی، السلام علیکم۔